अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अनम अहमद और आप देख रहे हैं प्रोग्राम हम देखेंगे। नाज़रीन, प्रोग्राम के मेज़बान मंसूर अली खान तातिलात पर हैं, जिसकी वजह से प्रोग्राम में मेज़बानी के फ़राइज़ आर्जी तौर पर मैं अदा कर रही हूं। आज हम देखेंगे कि मौजूदा बजट में आम आदमी के लिए कोई रिलीफ है या नहीं। नाज़रीन, आज वफाकी बजट पेश किए जाने के लिए कौमी असम्बली के इजलास का आगाज़ तकरीबन 2 घंटे की ताख़ीर से हुआ। इजलास में वफाकी वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने नए माली साल का बजट पेश किया। इजलास में वज़ीर आज़म की शिरकत पर सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल अरकान ने अपनी नशिस्तों से उठकर नारेबाजी की और गो शहबाज गो के नारे लगाए। अपोजिशन अरकान ने ऐवान में सीटियां और बाजे भी बजाए। तहरीक इंसाफ के अरकान पार्लियामेंट की तरफ से ऐसे रवैये की तवक्को तो की जा रही थी, लेकिन हुकूमत को अपने सबसे अहम इत्तेहादी पीपल्स पार्टी को मनाने के लिए भी मुज़ाकरात करना पड़े। जहां तक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की बात है तो एक तरफ इजलास के बॉयकॉट का ऐलान किया गया था, लेकिन बाद में पीपल्स पार्टी के कुछ अरकान ऐवान के अंदर पहुंच गए थे। अगरचे बिलावल भुट्टो नायब वजीर आजम इसहाक डार से मुलाकात करने के बाद पार्लियामेंट से रवाना हो गए, बजट इजलास में पीपल्स पार्टी शिरकत बराए नाम ही रही। बिलावल भुट्टो के अलावा मियां नवाज शरीफ, मौलाना फजलुर रहमान और अख्तर मेंगल जैसे अहम रहनुमाओं ने भी इस इजलास में शिरकत करने की ज़रूरत ही महसूस नहीं की। 8 फरवरी के इंतखाबात के बाद बनने वाली इत्तेहादी हुकूमत ने जब अपना पहला बजट पेश किया तो वफाकी वजीर खजाना ने कहा कि आज कुदरत ने पाकिस्तान को मौशी तरक्की की राह पर चलने का एक और मौका फराहम किया है, जिसको ज़ाया नहीं किया जा सकता। हुकूमत मुल्क को मौशी तरक्की के रास्ते पर डालने के लिए क्या इकदामात लेगी और जिन इस्लाहात का बजट तकरीर में जिक्र किया गया है उनको नाफिज भी करवा पाएगी या नहीं, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। और पीपल्स पार्टी जैसे अहम इत्तेहादी की तरफ से जिन तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया गया उनको कैसे दूर किया जाएगा, इन तमाम मौज़ूआत पर, सारे मामलात पर बात करेंगे एक ब्रेक के बाद। ओके जी, ब्रेक के बाद आपको कहेंगे खुशामदीद। हमारे साथ बजट के मामले पर बात करने के लिए स्टूडियोज़ में हमें ज्वाइन किया है रहनुमा मुस्लिम लीग नून बिलाल ज़रकियानी साहब ने। अस्सलाम वालेकुम। उसके साथ साथ हमें ज्वाइन किया है डॉक्टर अक़दस अफजल साहब, माहिर मौशियात हैं। अस्सलाम वालेकुम। इसके साथ साथ हमें ज्वाइन कर रहे हैं तैमूर सलीम झगड़ा साहब, साबिक वज़ीर ख़जाना खैबर पख्तूनख्वा और रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। अस्सलाम वालेकुम तैमूर साहब। वालेकुम सलाम जी। बिलाल ज़रकियानी साहब, सबसे पहले आपकी जानिब, चूँकि बजट आज वफाकी हुकूमत पेश कर चुकी है, और ये बताएं कि आम आदमी के लिए हुकूमत ने कितना रिलीफ दिया है आपकी नज़र में ख़ास तौर पर, और ये जो 37,000 रुपये हैं बेसिक सैलरी, एक घर का बजट क्या इसमें बन सकता है? और अगर बन सकता है तो ज़रा प्लीज़ हमें बताएं किस तरह से बजट मैनेज होगा। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू फॉर हैविंग मी ऑन द शो। देखिए, सबसे पहले तो ये जो बजट है ये 2 प्रायोरिटीज़ को बैलेंस कर रहा है। एक ये, आप जिन मुआशी हालात से पाकिस्तान 2-4 रहा है और आज भी जिन हालात से गुजर रहा है वो सबके सामने, तो हमने 2 चीज़ें बैलेंस करनी है। एक, मईशत के अंदर वापस ग्रोथ लानी है, रोज़गार लानी है, क़ुव्वत ख़रीद में इजाफ़ा लाना है, आमदन लानी है, सबसे कमज़ोर तबकात के लिए मदद लानी है, मगर साथ ही साथ हमने अपनी चादर देख के पाँव फैलाने हैं, अपने खसारे कम करने हैं। जिस खसारों के नतीजों में हमारे कर्ज़े बढ़े हैं, आज हमारा इंटरेस्ट का अखराजात जो हैं वो बहुत ज़्यादा हैं, जिसकी वजह से कर्ज़े लेने पड़ते हैं मज़ीद, और उसकी भी जो खमियाजा है वो आवाम को ही भुगतना होता है। तो हमने ये दोनों चीज़ों को साथ लेके चलना है कि अपना खसारा भी कम करें और ये रिलीफ भी फराम करें जिसकी आप आगाज़ में बात करी थी। जहाँ तक देखिए रिलीफ़ की बात है तो आपने देखा एक तो डायरेक्ट रिलीफ जो हुकूमत दे सकती है वो उसने एम्प्लॉइज़ को दिया। 1 से 16 ग्रेड तक के जो मुलाजिमीन हैं उनके लिए 25% इजाफ़ा हुआ तनख्वाहों में, 15% पेंशनों में इजाफ़ा हुआ। ये भी वो लोग हैं जो आमतौर पे ज़्यादातर लोग वो हैं जो 1 से 16 ग्रेड तक के मुलाजिमीन रहे हैं और रिटायरमेंट के बाद उनकी ये पेंशन हैं। आपने मिनिमम वेज की बात की कि 32,000 से हुकूमत ने 37,000 तक की है। बदकिस्मती से आलम यह है कि ये 32,000 भी अभी प्राइवेट सेक्टर में बहुत जगहों पे काफ़ी सारे एम्प्लॉइज़ को नहीं मिल रहा। मैं आपकी बात से मुकम्मल इत्तफ़ाक़ करता हूँ कि 37,000 रुपये या 32,000 रुपये पहले या 37,000 रुपये एक कंफर्टेबल लाइफ के लिए इन हालात में शायद नाकाफ़ी है, मगर ये याद रखें ये मिनिमम वेज है। ये इसका मतलब ये है कि हुकूमत ये कह रही है, हुकूमत ये इल्तमास कर रही है प्राइवेट सेक्टर से भी, और उनको ये कह रही है कि आप कम अज़ कम किसी भी शख्स को किसी भी काम के लिए अगर एम्प्लॉयमेंट देते हैं तो किसी भी शख्स को 37,000 रुपये से कम आप तनख्वाह पे ना रखें। अगर आपकी कोई डोमेस्टिक हेल्प है, अगर आपके
کوئی ڈرائیورز ہیں یا جن کو ہم عام طور پہ اپنے کارپوریٹ کلچر میں یا ادروائز اپنے دفتروں میں جو آپ کے لوسٹ سیلری کلاسز بھی ہیں ان کی بھی کم از کم تنخواہ 37,000 ہونی چاہیے، جو آپ اور میں اور ہم سب جانتے ہیں کہ عملی طور پہ ایسا نہیں ہو رہا. تو یہ پش دینے کا مقصد یہ تھا کہ جو وہ لوگ ہیں خاص طور پہ جو عام طور پہ اس سے بھی کم تنخواہ کے اوپر اپنی سروسز فراہم کر رہے ہیں ملک میں، کم از کم ان کی تنخواہوں میں اضافہ کیا جائے، منیمم ویج بڑھانے کا یہ مقصد تھا. بٹ اوور آل دیکھیے، جیسے کہ میں نے آپ سے کہا، بجٹ کا مقصد یہ ہے کہ ہم نے ساتھ ہی ساتھ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام جس کے تحت سب سے جو آپ کے مستحق خاندان اور افراد ہیں ان کو ڈائریکٹ کیش کی صورت میں مدد ملتی ہے، ان کے بجٹ میں بھی 27% اضافہ کیا ہے جو کہ 593 ارب روپے بنتا ہے. تو یہ وہ میجرز ہیں جو ان مشکل حالات میں بھی ان کے لیے مختص کیے گئے ہیں، جس سے ڈائریکٹ ریلیف آپ کے سب سے جو کمزور طبقات ہیں ان کو ملے گا. ساتھ ہی ساتھ اپنا ہم فسکل خسارہ بھی اوور آل کم کر رہے ہیں اور پرائمری سرپلس کو بھی بڑھا رہے ہیں. بالکل صحیح ہے. تیمور سلیم جھگڑا صاحب، آپ کس طرح سے دیکھ رہے ہیں آج کے بجٹ کو؟ کتنا ریلیف آپ کو عام آدمی کے لیے نظر آ رہا ہے اس میں؟ مجھے صرف کنفیوژن نظر آ رہی ہے. اگر آپ دیکھ لیں، کبھی کبھی جب آپ دو چیزوں کو بیلنس کرنے کی کوشش کرتے ہیں نا، یا تو آپ کامیاب ہو جاتے ہیں، نہ آپ یہاں کے رہتے ہیں نہ آپ وہاں کے رہتے ہیں. ایک تو چلیے سب کو چھوڑ دیں کہ ایک فارم 47 حکومت کو یہ اختیار نہیں ہے، آلدو اس کا بہت بڑا امپیکٹ ہے بجٹ پہ. جب آپ کے پاس مینڈیٹ نہیں ہوتا تو آپ نہ عوام کے ساتھ انگیج کر سکتے ہیں، نہ اس طریقے سے وہ روڈ میپ دے سکتے ہیں جو آپ کو دینا چاہیے. وہ نظر آ رہا ہے. ایک طرف سے IMF کا پریشر، ایک طرف سے اتحادیوں کا پریشر، پیپلز پارٹی کمرے میں ہی نہیں تھی، ایک طرف سے اپوزیشن کا پریشر، نوئنگ کہ حکومت ہونی ان کی چاہیے. اب اس میں اگر آپ دیکھ لیں 3-4 چیزیں، IMF کے کہنے پہ انہوں نے ریونیو ٹارگٹ تو 9,000 ارب سے 13,000 ارب کا کر دیا، لیکن کیسے کیا اور کیا باقی بجٹ اس کے ساتھ ایکچولی ٹیلی کرتا ہے یا نہیں؟ 18,000 ارب کے اخراجات میں 10,000 ارب روپے بیسکلی سود کی ادائیگی ہے. میں مانتا ہوں کہ آپ سرکاری امپلائیز کی جتنی بھی تنخواہ بڑھائیں، مطلب تنخواہ کبھی بھی کافی نہیں ہوتی، لیکن یہ وہ لوگ ہیں، یہ تقریباً لیبر فورس کا 5-6% حصہ ہے جن کے سب سے سیکیور جابز ہوتے ہیں. اب یہ میں وہ بات کر رہا ہوں جو ایک سیاستدان نارملی نہیں کرتا، لیکن جب آپ نے 25% کی انکریز دے دی، یہ صوبے بھی دیں گے. جب اس کا امپیکٹ آپ صوبوں اور وفاق کے اکراس دیکھ لیں گے، یہ 1,500 ارب روپے کا تقریباً 1,500 ارب روپے کا 1.5 ٹریلین روپیز کا اس کا امپیکٹ ہوگا. پہلی چیز IMF یہ ہٹ کرے گا، کیونکہ میں گارنٹی کرتا ہوں کہ بلال صاحب کی کمپنی ہوتی، کسی کی بھی پرائیویٹ انٹرپرائز ہوتی، وہ ایسے حالات میں 25% کے انکریزز اپنے پیسوں کے ساتھ نہیں دیتے. تو وہ اس کا مطلب کیا کہ جو 30 جون کو جو بجٹ ہوگا وہ نہیں ہوگا جو آج ہوگا. آلریڈی انہوں نے سلیبز ایڈجسٹ کیے کہ جو چھوٹا سا تنخواہ دار طبقہ ہے ان کے ٹیکس ریٹ زیادہ ہوں. یہ لکھ لیں، یہ 30 جون تک اور بھی زیادہ ہوں گے. اچھا، یہ ایسا ہونے جا رہا ہے. میں پھر آپ کی طرف آتی ہوں. کہہ رہے 30 جون تک یہ سیم نہیں رہے گا، پھر ٹیکس اور بھی زیادہ ہوں گے. نہیں دیکھیے، یہ جو ٹارگٹ ہے، ٹارگٹ تو یہ جی کچھ کہہ رہے ہیں تیمور صاحب؟ میں صرف یہ کہہ رہا تھا کہ 2022 میں ایسے ہوا ہے. سوری، بیک ٹو بلال صاحب. جی ایک تو سوری، آئی تھنک تھوڑی سی آڈیو یہاں پہ انکلیئر ہے، مگر آپ نے وضاحت کر دی. دوسرا یہ کہ دیکھیے، یقیناً ایک تو بجٹ پریزنٹ ہوتا ہے تو اس کے بجٹ سیشن کے آغاز میں پریزنٹ ہوتا ہے اور بجٹ سیشن کے اختتام تک کچھ تجاویز سینٹ کی طرف سے بھی آتی ہیں، فیڈ بیک آتی ہے، اور حکومت کا کام ہوتا ہے کہ اٹ ریمینز اوپن ٹو اینی سجیشنز جو اس بجٹ کو امپروو کر سکتی ہیں. تو ہمیشہ اس میں بجٹ کے پریزنٹ ہونے کے بعد اس میں بہتری کی ایکسپینڈیچر سائڈ یا ریونیو میجرز کی سائڈ پہ ایک گنجائش ہوتی ہے. مگر یہ جو ٹارگٹ ہے یہ میرا خیال ہے یہی رہے گا، اور اسی ٹارگٹ کو ہم اچیو کرنا چاہتے ہیں، کیونکہ ہم نے ایونچولی اپنا ٹیکس ٹو GDP ریشو بھی بڑھانا ہے اور
جو کہ آج ریجن میں بھی ہمارے اپنے خطے میں بھی کافی ریلیٹیولی کم ہے. تو ہمیں یہ آہستہ آہستہ بڑھائیں گے. جب تک ہم اپنی یہ ریونیو کو یا آمدن کمانے کی کیپیسٹی نہیں بڑھائیں گے تو ہمارے جو اخراجات ہیں چاہے وہ صوبوں کے ہوں چاہے وہ وفاق کے ہوں وہ ہم نہیں پورے کر سکیں گے. تو اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ دیر از آلویز اے پاسبلٹی کہ بجٹ میں تبدیلیاں ہو سکتی ہیں. تو معمولی سی تبدیلیاں ہمیشہ ممکن ہوتی ہیں. جی ٹھیک ہے. اکبر صاحب آپ کس طرح سے دیکھ رہے ہیں اس بجٹ کو؟ آپ کو لگتا ہے کہ ایک عوام دوست بجٹ آج پیش کیا گیا؟ تھینک یو ویری مچ انم فار ہیونگ می آن دا شو. دیکھیں بڑا اچھا 2-3 باتیں یہاں کہیں بائی مائی وردی کولیگس. تو میں آپ کو نا ایک بڑا بریف سا ایک سوٹ انالیسس پیش کرتا ہوں جی اسٹرینتھس اینڈ ویکنیسز آف دا بجٹ. دیکھیں پاکستان میں نا جو بات نہیں ہو رہی وہ یہ نہیں ہو رہی کہ آلموسٹ 40% آف آور پاپولیشن جو ہے نا خط غربت سے نیچے چلی گئی ہے. لوگ 40%، دس از اے اسٹیگرنگ نمبر، یعنی کہ تقریباً 9 کروڑ لوگ پاکستان میں غربت میں زندگی گزار رہے ہیں. 2 وقت کھانا نہیں کھا سکتے. اس تناظر میں اگر میں آپ کو بجٹ کی 2-3 چیزیں بتاؤں جو مجھے اچھی لگیں. نمبر 1 جو انہوں نے جس طرح سے منیمم ویج کو اوپر کیا ہے جو یہ بتا رہے تھے، میں ان سے ریکویسٹ کروں گا کہ صرف اس کو اوپر نہ کریں، اس کو ایک آپ پروٹیکشن دیں تھرو لیجسلیشن کہ کسی کو یہ الاؤ نہ ہو کہ وہ کم اس سے پے کریں. نمبر 1. نمبر 2 مجھے یہ چیز بھی بہت اچھی لگی کہ انہوں نے ایک میسو انکریز کیا ہے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے اندر ٹو 593 بلین روپیز. یہ بہت اچھی چیز ہے، لیکن میں ساتھ میں یہ بھی کوشچن کرنا چاہتا ہوں کہ میں نے دیکھا ہے کہ یہ جو ہمارا پروگرام ہے سوشل سیفٹی پروگرام، اس میں میسو انکریزز آ رہے ہیں. کچھ سال پہلے یہ کوئی 150 ارب روپے کا ہوتا تھا، 200 ارب روپے کا ہوتا تھا، یہ آلموسٹ 600 ارب کے اوپر پہنچ گیا. تو اس کو ریشنلائز کرنے کی ضرورت ہے. میننگ ٹو سے کہ کسی ایسے انسان کو یا کسی ایسے پرسن کو یہ نہیں ملنا چاہیے جو ڈیزرونگ نہ ہو. اب ہمارے پاس بہت سا ڈیٹا آ گیا ہے انم، نیشنل سوشیو اکنامک رجسٹری ہے، بیسٹ کا ڈیٹا ہے، آپ کے پاس نادرا کا ڈیٹا ہے، آپ کے پاس الیکٹریسٹی کی کنزمپشن موجود ہے، بل موجود ہیں، آپ کے پاس یہ موجود ہے کہ کون باہر ٹریول کرتا ہے، سو آن اینڈ سو فورتھ. تو اس کو ریشنلائز کرنے کی ضرورت ہے. تو یہ نمبر جو ہے اس کا نمبر کم کرنے کی ضرورت ہے. تیسری چیز جو مجھے پسند آئی یا میں اس کو کہوں گا کہ وہ ایک امپورٹنٹ چیز ہے کہ یہ آئی ایم ایف کی جو بتائی گئی گائیڈ لائنز ہیں اس کے مطابق اس کو، کیونکہ وہ ایک بہت اہم چیز ہے، ہمیں اس کے مطابق بجٹ پیش کرنا ہے تاکہ ہم جو ایکسٹینڈڈ فنڈ فیسلٹی ہے اس کو سکسیسفلی لے سکیں. وہ بہت امپورٹنٹ ہے ہماری کنٹینیوڈ اسٹیبلائزیشن کے لیے. تو یہ تو ہو گئی باتیں جو مجھے پسند آئیں اس بجٹ میں. اب مجھے آپ الاؤ کریں 2 منٹ. جی ضرور. آئی وانٹ ٹو ٹاک اباؤٹ کہ کیا چیزیں اس میں ویکنس مجھے نظر آتی ہے. انم یہ جو بجٹ پریزنٹ کیا گیا ہے نا، یہ ایک پرٹیکولر پولیٹیکل کانٹیکسٹ میں پریزنٹ کیا گیا ہے. اس ملک میں ایک خاص قسم کا پولیٹیکل کانٹیکسٹ بھی ہے اور کانٹیکسٹ بھی ہے. دیکھیں جو سوچ آ رہی ہے نا سامنے فرام دا گورنمنٹ، وہ یہ آ رہی ہے کہ ہم گروتھ کر کے، انہوں نے 3.6% کا ٹارگٹ رکھا ہے. اگر آپ پی ایس ٹی پی دیکھیں اس میں میسو 40% کا انکریز ہے، وہاں سے یہ گروتھ لانے کی کوشش کریں. تو یہ سمجھ رہے ہیں کہ ہم اکانومی کو ہٹ کرنے سے ہم جو پاکستان کا بیسک پولیٹیکل پرابلم ہے نا لوگ وہ بھول جائیں گے. یہ میرا نہیں خیال ایسا ہونے والا ہے، کیونکہ یہ جو پولیٹیکل پرابلم ہے نا یہ ایک آئیڈینٹیٹیرین کنسرن بن چکا ہے، اور اس کو ایڈریس کرنے کے لیے آپ کو پولیٹکس کے تھرو، پولیٹیکل پرابلم کا حل پولیٹکس میں ہے، وہ اکنامکس میں نہیں ہے. اکنامکس کے اندر جو آپ چیزیں کر رہے ہیں ایز گورنمنٹ بہت اچھی ہیں، میں نے آپ کو بتایا، میں اپریشیٹ کرتا ہوں. لیکن ساتھ ہی ساتھ میں یہ کہوں گا، دس از مائی فائنل پوائنٹ اینڈ آئی تھنک اٹس اے ویری امپورٹنٹ پوائنٹ، کہ جس قسم کے آپ ٹیکسز بڑھا رہے ہیں، پرائیویٹائزیشن کی طرف جا رہے ہیں، اس پولیٹیکل کانٹیکسٹ کے اندر جہاں آپ نے پولیٹیکل پرابلم کو یا ایشو کو ایڈریس نہیں کیا، سوشل انریسٹ اور ڈسرپشن بڑھ سکتی ہے. تو میں بس اس پہ یہی کہوں گا. آپ کی سجیشنز بھی آ گئی ہیں، ہم اس پہ کامنٹ بھی لیتے ہیں. لیکن تیمور سلیم جھگڑا صاحب، آپ سے اگر میں یہ پوچھوں کہ آپ کے اعتراضات اس بجٹ پر، اگر کوئی 3 بڑے پوائنٹس، 3 بڑے اعتراضات آپ بتا سکیں آج کے بجٹ میں. 3 سے زیادہ ہے. میں آپ کو جو ہے وہ ٹاپ آف مائنڈ جو آتا ہے، میں نے آپ کو تنخواہوں کا آلریڈی بتا دیا. جی This is not costed and اس کا امپیکٹ ہوگا. پینشن ریفارم کی اورنگزیب صاحب نے بات کی. ایک فیکٹ کریکٹ کر دوں کہ جو پینشن ریفارم وہ شروع کریں گے، نئے امپلائیز کے لیے کنٹریبیوٹری فنڈ شروع کرنا، وہ تو خیبر پختونخوا میں ہو چکا ہے.
जो इनको एक स्टेप अभी आगे जाना चाहिए था कि जो एग्जिस्टिंग एम्प्लॉइज हैं जिनकी पेंशन अगले 40 साल तक 25% बढ़ेगी, उसको कैसे फंड करना है, उस पे वो कदम लेने के लिए तैयार नहीं है। ये वो अक्कासी करता है कि द गवर्नमेंट इज अफ्रेड, डर रहे हैं बोल्ड स्टेप्स लेने से। इन्वेस्टमेंट ले लें, एक्सपोर्ट्स ले लें, कोई बात ही नहीं हुई, क्योंकि एक प्रॉब्लम फिस्कल है, एक प्रॉब्लम फॉरेन रिजर्व्स का है। बल्कि जिस तरीके से वो आईएमएफ को टैक्स के नंबर्स दिखाने के लिए एक्सपोर्ट टैक्सेस की इक्वलाइजेशन की गई, हालांकि इसमें थियोरेटिकली कोई मसला नहीं, आप एक साल में एक्सपोर्टर्स को कहेंगे कि 1% से 45% पे जाएं, वो नहीं जा सकेंगे, आपको रिवर्स करना पड़ेगा। इसी तरह रिटेलर्स को टैक्स करने की बात हुई, एंड में ये कहा मैन्युफैक्चरर्स को कि इनसे विद होल्डिंग टैक्स काटे, वो तो सीधा आप पे और मुझ पे लगेगा। यानी कि ये महंगाई 11% 12% पे नहीं रहेगी। एंड में आप ये सब, और एक मैं सॉरी और चीज कहूंगा, ये जब नंबर्स दिखाते हैं ये सूबों को भूल जाते हैं। इन्होंने तो पीपल्स पार्टी को कॉन्फिडेंस में नहीं लिया। अभी मैं देख रहा था 25% इन्होंने तनख्वाह बढ़ाई है, एनएफसी नहीं हुआ। पिछले साल भी इन्होंने फाटा की तनख्वाहों की रिलीज 66 अरब रखी थी, इस साल भी 66 अरब रखी है, उससे पिछले साल भी 66 अरब रखी थी। इन द लास्ट 2 ईयर्स इन्होंने 70% तनख्वाहें इंक्रीज की है। तो ये फाटा पाकिस्तान का हिस्सा नहीं है, या केपी पाकिस्तान का हिस्सा नहीं है, या इनको मैथमेटिक्स करनी नहीं आती कि हर साल हमें अपने जेब से मजीद पैसे देने पड़ेंगे, क्योंकि ये जब फाटा खैबर पख्तूनख्वा को देते हैं तो उस वक्त तो ये कहते हैं कि ये मुल्क के लिए इसको संभाल लो, लेकिन अभी जो है वो यही होता है। सही, ठीक है। बिलाल साहब, क्या आप रिस्पॉन्ड करेंगे जिस तरह जो एतराज़ात अभी उठाए हैं इन्होंने, एक तो फाटा और खैबर पख्तूनख्वा को लेकर, और दूसरा जो पेंशन वाले मामले पर अभी बात कर रहे थे? देखिए, पेंशन वाले मामले पे तो आई थिंक आपने देखा है कि आज गोइंग फॉरवर्ड जो पेंशन्स हैं उसके लिए तो एक पेंशन रिफॉर्म्स का भी जिक्र है, कंट्रीब्यूटरी पेंशन स्कीम का भी जिक्र हुआ है कि जिसमें कंट्रीब्यूशन होगी और आगाज़ से ही किसी की मुलाजमत के, किसी भी सरकारी मुलाजिम की डे 1 से ही उसकी पेंशन फुली फंडेड होगी, बिकॉज़ वो खुद कंट्रीब्यूशन करेंगे और वो फिर हुकूमत का एक उसमें एक कंट्रीब्यूशन होगी और वो एक पेंशन फ़ंड में जाएगी, वो पेंशन फ़ंड ही मैनेज करेगा। तो इसलिए ये जो हमें सालाना बजट से उसके लिए एक काफ़ी बड़ी रकम मुख्तस करनी पड़ती है। अब 1 खरब की रकम इस साल के बजट में है, ये यकीनन एक बहुत बड़ा बोझ है जिसे हमें जान छुड़ानी है। मैं यकीनन, आप ये जानती हैं कि पिछले साल भी जब बजट आया था तो हमारी हुकूमत ने उसके अंदर मौजूदा पेंशनर्स के हवाले से भी कुछ उसमें हम चेंजेस लाए थे, और मेरी अंडरस्टैंडिंग के मुताबिक वो अभी तक कायम है, जिसमें एक मिसाल ये थी कि अगर आप एक सरकारी मुलाजिम हैं और अगर आपकी कहीं पोस्ट रिटायरमेंट आपको कहीं जॉब मिल गई है, गवर्नमेंट जॉब मिल गई है, तो फिर आपकी पेंशन वहाँ पे पॉज हो जाती है जब तक आप मुलाजमत कर रहे हैं, ताकि ऐसा ना हो कि आप पेंशन भी ले रहे हों और आप नेक्स्ट एम्प्लॉयमेंट की तनख्वाह भी ले रहे हो। तो ऐसे 2-3 स्टेप्स लिए गए थे, तो यकीनन हमें उसको भी साथ साथ देखना होगा, ये भी काफ़ी बड़ा बोझ है। मगर आई थिंक द बिगेस्ट इशू इज़ कि चलें, ये तो एक स्टेज के बाद अट्रिशन होगी, लोग रिटायर होंगे, गोइंग फॉरवर्ड जो एम्प्लॉयज़ आ रहे हैं उसके लिए एक कम्प्लीटली नया टैक्स का निज़ाम आ रहा है। और देखिए, दूसरी बात ये है कि मैं ज़रा ये ज़रूर कहना चाहूँगा कि ये जो हम जितना भी ये बजट को भी जब हम देखें तो उस तनाजुर में देखें जो मईशत के हवाले से स्टेप्स हमारी हुकूमत पिछले 3 माह में ऑलरेडी ले चुकी है। देखिए, आज अगर हमारे खसारे इतने बड़े हैं, और ये तैमूर झगड़ा साहब और डॉक्टर साहब दोनों जानते हैं कि अगर आज हमारे करंट एक्सपेंडिचर 17 खरब के हैं तो उसमें से तकरीबन 10 खरब सिर्फ इंटरेस्ट एक्सपेंडिचर है। अब वो इंटरेस्ट एक्सपेंडिचर में से मैं उस पॉलिटिकल पॉइंट पर, अगर 2018 से 22 के अंदर हमारा डेट डबल हुआ, उसके दरमियान फिर महंगाई की वजह से इंटरेस्ट रेट भी बहुत आगे गए, इन दोनों वजूहात की वजह से आपका इंटरेस्ट एक्सपेंस बढ़ा और ये एक मोमेंटम से चलता आ रहा है। अब हमें मईशत को स्टेबलाइजेशन कुछ मिली है पिछले साल डेट में, आपने देखा फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स भी स्टेबल हुए हैं 9 अरब पे, एक्सचेंज रेट भी स्टेबल हुआ है। हमें इसको बुनियाद बना के आगे इन स्ट्रक्चरल मसाइल को हल करना होगा। और उसमें से एक मैं आपको मिसाल दूंगा कि अगर आप स्टेट ओन्ड एंटरप्राइजेस का ही मामला देख लें, 100 अरब नहीं, अब वो खरबों में रकम जाती है जो लॉसेस की है। अब आपने देखा है कि PIA की निजकारी के जिस स्टेज पे आज हम पहुंच गए हैं, आज तक पाकिस्तान कभी नहीं पहुंचा। इस्लामाबाद एयरपोर्ट्स की आउटसोर्सिंग पे बात हो रही है, डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज बिजली की जो कि ना सर्विस अच्छी तरीके से फराम कर सकती हैं और खसारे अलहदा करती हैं, उनकी भी आउटसोर्सिंग और निजकारी के लिए काम हो रहा है। ये वो चीज़ें हैं। शहबाज शरीफ साहब बतौर प्राइम मिनिस्टर आज भी उन्होंने हमारी पार्लियामेंट्री पार्टी मीटिंग में ये बात की कि
जहाँ तक कारोबार या बिजनेसेस चलाने का मामला है तो लेस इज़ मोर एज़ फार एज द गवर्नमेंट इज़ कंसर्न। गवर्नमेंट अपना फुटप्रिंट बढ़ाना नहीं चाहती, कम करना चाहती है, इन बोर्ड्स को भी रिफॉर्म करना चाहती है। तो ये भी जब हम इन इदारों से अपनी जान छुड़ाएंगे और जब ये टेक उन लोगों के हाथों में जाएगा जो वाकई में इसके एक्सपर्ट्स हैं, ब्यूरोक्रेट्स के बजाय, तो ये PIA जैसे इदारे और ये डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी से आवाम को भी बेहतर सर्विस मिलेगी और साथ ही साथ आपके वो लॉसेस भी खत्म होंगे जो आपके बजट के ऊपर बोझ है। तो इस बजट को भी उसके साथ जोड़ के उस तनाजुर में देखना चाहिए। बिल्कुल सही। अगर साहब, आप रियलिस्टिकली अगर हम देखें तो आपको लग रहा है कि आने वाले दिनों में महंगाई कम होने जा रही है, इन्फ्लेशन भी कंट्रोल में आएगी, आपको ऐसा लग रहा है इस बजट के बाद? आई डोंट थिंक सो। आई थिंक जो भी गेन्स इन्फ्लेशन के, यानी कि इन्फ्लेशन के ख़िलाफ़ हुए हैं इन द लास्ट, जो कि काफ़ी अच्छे गेन्स हैं, लाइक लास्ट ईयर जो है वो इन्फ्लेशन 38% पे थी। अभी जो रीसेंट नंबर्स आए हैं, वी आर स्टैंडिंग एट 11.8%, बट दैट हैज़ कम एट अ वेरी ह्यूज कॉस्ट। और वो कॉस्ट थी आपका पॉलिसी रेट जो 22% के ऊपर था, जिससे आपकी इकोनॉमिक ग्रोथ रुक गई थी, जॉब क्रिएशन नहीं हो रही थी। खैर अब वो 150 बेसिस पॉइंट्स उसको कम किया है, लेकिन ये जिस तरह से अब आप ये देखें ना, अगर आप टैक्सेशन की तरफ देखें तो जो अगर आप FBR टैक्सेस की तरफ देखें उनमें 40% का इजाफा है। तो टैक्सेशन जब आप इस किस्म की करेंगे तो ऑब्वियसली वो पास ऑन होगी, और मैं देखता हूँ कि कुछ ना कुछ उसका इन्फ्लेशनरी इम्पैक्ट ज़रूर होगा, और आप वहाँ से आप मॉनेटरी पॉलिसी की ईजिंग भी कर रहे हैं। तो मेरा ख्याल है कि ये इसी नंबर, और मेरा ख्याल है कि आई एग्री विद द एस्टिमेट जो बजट में पेश किया, आई थिंक 12% के ऊपर दिया गया इन्फ्लेशन का। आई थिंक दैट्स अबाउट राइट कि इसी के इर्द गिर्द हवर करेगी, ज़्यादा नीचे शायद ना जा सके इन्फ्लेशन। एवरेज, हाँ जी, एवरेज इन्फ्लेशन इस साल ये जो फिस्कल ईयर आ रहा है तो उसमें 12% होगी। लेकिन मेरा ख्याल है कि एक चीज़ जो मैं यहाँ पे कहना चाहूँगा वो ये कहना चाहूँगा कि मैंने बहुत से बजट देखे हैं, जब भी बजट आते हैं जो उसकी परसेंटेजेस हैं उनको आगे पीछे किया जाता है, यानी कि किसी का 1% ऊपर कर दिया, कहीं से 1%। जो फंडामेंटल चेंजेस हैं स्ट्रक्चर के, जो पॉलिटिकल इकोनॉमिक चेंजेस हैं, यानी कि किस तबके या किस सेक्टर को टैक्स करना है। जैसे रियल एस्टेट के ऊपर आपने कैपिटल गेंस मेरे ख्याल में उसकी ट्रांसफ़र के ऊपर शायद लगाने की इस दफ़ा कोशिश की है, लेकिन फिर भी हमने देखा कि जो एग्रीकल्चर है जैसे या रिटेलर्स हैं, वो हम ये नहीं देखते कि उनको आप टैक्स के लेकर के आएँ बीच में, या जो टैक्स इनकम टैक्स को वाइडन करना है बेस को, यानी कि उस परसेंटेज के साथ तो आप प्ले कर सकते हैं जो लोग ऑलरेडी टैक्स दे रहे हैं, लेकिन उसको वाइडन कैसे किया जाए, जो टैक्स नहीं दे रहे उनको कैसे लाया जाए जो अमीर लोग हैं जो टैक्स नहीं दे रहे हैं, और यहाँ इस मुल्क में खासे अमीर लोग पाए जाते हैं जो टैक्स नहीं देते। इसकी मैं एग्जांपल दूंगा, कुछ आई थिंक अबाउट 10 years अगो ग्रीस के अंदर एक बहुत ही मैसिव फिस्कल क्राइसिस आया, मैंने इसके ऊपर अखबारों में भी लिखा है। तो एक बड़ा इंटरेस्टिंग जो उन्होंने गवर्नमेंट ने एक चीज़ की, उन्होंने सैटेलाइट इमेजिंग से देखा कि किन घरों के अंदर स्विमिंग पूल्स हैं, क्योंकि वो अमीरों के घर में स्विमिंग पूल्स होते हैं, और फिर वो उन लोगों को टैक्स नेट में लेकर आए। तो इस किस्म की ना आउट ऑफ द बॉक्स इनोवेटिव थिंकिंग की ज़रूरत है, जो इस पॉलिटिकल कॉन्टेक्स्ट में होना बहुत मुश्किल नज़र आ रहा है। ठीक है। तैमूर सलीम झगड़ा साहब, आपको कुछ इसमें इस बजट में कोई ऐसी पॉजिटिव चीज़ें नज़र आई हैं, वो भी ज़रा हाईलाइट कर दें। अगर कुछ आपको अच्छा लगा इस बजट में, या कोई भी चीज़ आपको ऐसी नज़र नहीं आई जिस पे बात की जा सके, जिसको आवाम दोस्त बजट का कुछ हिस्सा करार दिया जा सके। ये हम जो है वो वैसे डायलॉग्स में पड़ जाते हैं। अभी मैं एक प्रोग्राम में मिफ्ता इस्माइल साहब के साथ था, तो वो कह रहे थे कि इस्लामाबाद में बच्चों को स्कूल लंचेस देंगे। तो चलिए, अगर वाकई इस्लामाबाद में बच्चों को स्कूल लंचेस देंगे तो मेरे ख्याल में अच्छा है, बच्चों को स्कूल लंच देना चाहिए। अपॉर्चुनिटी मिस हो गई। मुश्किल हालात में होता क्या है कि अवाम ने तो एक मुश्किल टाइम वैसे ही गुजारना है। उस वक्त में जब आप रिफॉर्म शुरू करते हैं तो आप 3, 4, 5 साल में निकल सकते हैं। जब गवर्नमेंट के पास मैंडेट नहीं हो सकता तो आप उस तरीके से वो रिफॉर्म नहीं शुरू कर सकते। ये बजट वही है जो पिछले साल था, ये वही है जो उससे पिछले साल था। लुकिंग एट द स्पीच, वो स्पीच में भी मतलब अच्छे प्रोफेशनल तरीके से बोले हमारे फाइनेंस मिनिस्टर। There's nothing in the speech that shows पाकिस्तान की डायरेक्शन चेंज हो रही है, इकोनॉमिक डायरेक्शन चेंज हो रही है, बल्कि इन्होंने तो अपने एलाइज को ही नहीं लिया था, वो अभी लेंगे। दैट मींस के they will need to give them their pound of flesh 30 जून से पहले। महंगाई को आप कहां जाते हुए देख रहे हैं आगे? जाती है ना जी, महंगाई को कहां पे जाते हुए देख रहे हैं? पेट्रोल डीजल की कीमतें भी बढ़ेंगी।
देखिए पेट्रोलियम लेवी बढ़ा रहे हैं, पेट्रोल डीजल की कीमतें जो है वो बढ़ती हैं इंटरनेशनल प्राइसेस के साथ। इसके लिए हुकूमत को ये एक्सप्लिसिटली कहना पड़ेगा कि ना हम कीमत कम होने की जो है वो क्रेडिट लेंगे और ना बढ़ेंगी तो जो है वो फिर हम जो है वो करें। ये सिंपल चीजें तो हुकूमतें करती नहीं है। अभी जब व्हीट का स्कैंडल था तो एक अपॉर्चुनिटी था कि जो गंदम का निजाम है उसको चेंज करें, नहीं किया, वही इश्यूज आ गए। महंगाई शायद वो 38% ना हो, लेकिन याद रखें कि लोगों की इनकम्स हाफ हो गई हैं। अब ये सरकारी मुलाजमीन को तो एक टॉफी दे देते हैं, लेकिन साथ में वो टैक्सेस लगा के वो इंक्रीज का भी कोई खास फर्क नहीं पड़ता। अगेन अपॉर्चुनिटी चली जाती है। जो आपका 95% लेबर फोर्स सरकार के लिए ना काम करता है ना कर सकता है, उनका क्या करना। आई होप कि प्राइवेटाइजेशन हो, लेकिन जब डेस्परेशन होती है तो देखिए आज तक वो $1 इन्वेस्टमेंट की नहीं आई। प्राइवेटाइजेशन पीआईए की हो जाएगी शायद नवंबर दिसंबर तक, उसके बाद कोई दूसरा जो है वो इदारा शुरू होगा। तो इट मींस कि इन चीजों से कोई खास पैसे नहीं आने। बाकी सेकेंडली सारी जो एसओईज एक्चुअली प्राइवेटाइज करनी है वो तो सारे इतने खसारे में है कि उनकी जो नेट प्रेजेंट वैल्यू होती है, जो एक्चुअली उनकी वैल्यू होती है, वो जब आप साथ डेट भी दे दें तो वो कोई ज्यादा पैसे नहीं करेंगे, पैसे नहीं बनाएंगे। तो एक बड़ा चैलेंजिंग टाइम है, लेकिन हुकूमत ऑलरेडी बैकफुट पे। बिल्कुल सही। सही है जी, आपका पॉइंट आ गया। मुझे एक ब्रेक की तरफ से जब वापस आएंगे मजीद इस पर बात करेंगे। ओके जी, वेलकम बैक। बिलाल साहब, अभी जो दोनों मेहमान बात कर रहे थे, आप उस पर कोई कमेंट करना चाह रहे हैं? उसके साथ साथ मैं आपसे इत्तेहादियों वाला मामला भी पूछूंगी। सारे इत्तेहादी मिला के भी आप कोरम नहीं पूरा कर सके। चलें, आई विल ब्रीफली एड्रेस दिस जी। पहले ये देखिए, बात ये है कि तैमूर झगड़ा साहब ने बात की, डॉक्टर साहब ने बात की, और बात इस पर तल्लुक़ हुई कि बजट में कोई ट्रांसफॉर्मेटिव चीज़ नहीं है या ऐसा कुछ। देखिए, सबसे पहले बहुत सारे इकनॉमिक रिफॉर्म्स ऐसे हैं जो बजट से बाहर हैं, जिसमें अब आपका CPEC फ़ेज़ 2 आ रहा है। फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट के ऊपर एक काफ़ी मटीरियल डिस्कशन अब सऊदी अरेबिया के साथ भी हो रही है, UAE है। इसी तरह आपने देखा कि पावर सेक्टर के ऊपर अब मेजर रिफॉर्म्स, जिसके अंदर डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज़ की प्राइवेटाइजेशन भी है। NTDC जो ट्रांसमिशन का निज़ाम सारा संभालती है, उस पूरे इदारे को रिफॉर्म किया जा रहा है। उसके अंदर जो गड़बड़े हैं, ख़राबियाँ हैं, उसको ठीक किया जा रहा है। PIA की निजकारी की मैंने आपसे बात कर ली। ये ख़ुद ही 100 खरबों अरब रुपए का आपको सेविंग्स होंगी और निज़ाम की दुरुस्तगी होगी, और इन इदारों की भी सर्विस डिलीवरी आवाम के जो इससे सर्विसेज हासिल करती हैं उसमें भी बेहतरी नजर आएगी। इसी तरह टैक्स रिफॉर्म्स। अब टैक्स रिफॉर्म्स बजट के अंदर से भी मैं कुछ चीज़ें हाईलाइट ज़रूर करना चाहूँगा कि देखिए, नॉन फाइलर की अब आप मिसाल ले लीजिए। नॉन फाइलर्स के ऊपर जो रेट्स हैं उसमें खातिर ख्वाह इजाफा हुआ है टू प्यूनिटिव लेवल्स। और मकसद ये है कि अगर आप दुनिया में कहीं पे भी नॉन फाइलर जैसी कैटेगरी एग्जिस्ट नहीं करती, हमारे यहाँ करती है, और इवेंचुअली इस कैटेगरी को ख़त्म होना होगा। मगर आज आपको एक प्रोहिबिटिवली एक्सपेंसिव बनाना होगा इस चीज़ को, कि आप इस मुल्क के अंदर ये नॉन फाइलर रहना मुस्तकिल और कहना कि मैं कानून है कि मैंने टैक्स अदा करना और टैक्स रिटर्न फाइल करनी और मैं नहीं करूँगा, ये ज़्यादा देर नहीं चल सकता। इसलिए उसका थ्रेशोल्ड और बढ़ाया गया है, और ये एक मेजर रिफॉर्म है। इसी तरह साथ ही साथ जो बात की तैमूर झगड़ा साहब ने टैक्स टारगेट के हवाले से, देखिए उसमें ज़्यादातर इन्हिसार होगा वाइडनिंग ऑफ द टैक्स नेट के ऊपर। ये भी एक ऐसी चीज़ है जो हम अरसे दराज से सुनते आ रहे हैं, मगर इस दफ़ा आप देखेंगे कि हुकूमत वाकई में एक इन्फोर्समेंट के ऊपर एफर्ट करेगी, और टू इंश्योर कि वो तबकात और वो लोग जो अपने टैक्स का हिस्सा नहीं अदा करते उन्हीं के ऊपर ज़्यादा जोर आए और मौजूदा तबकात पर ना आए। और साथ ही साथ टैक्स मशीनरी की डिजिटलाइजेशन के ऊपर भी काफ़ी जोर है एक, और ये चीज़ काफ़ी आगे चल चुकी है और काफ़ी प्रोसेस आगे चली गई है। एक इंटरनेशनल रिप्यूटेड फर्म इसके लिए इंगेज भी हो गई है, और उससे होगा क्या कि ये जो दफ्तरों में हरासमेंट होती है, ये ह्यूमन इंटरेक्शन कम होगी और इससे बेहतरी आएगी। दो बातें जिसमें मैं इत्तफाक भी करना चाहूँगा, तैमूर झगड़ा साहब ने भी बात की, डॉक्टर साहब ने भी। देखिए, ओवरऑल अब एग्रीकल्चर
ایک شعبہ ہے جس کے اوپر ہمیں یہ صوبوں کی ذمہ داری بنتی ہے کہ ایگریکلچر اور پراپرٹی ٹیکسز ابھی وہ نہیں کلیکٹ کر رہے ہیں. صوبوں کو بھی اپنی ٹیکس کے کمانے کی صلاحیت بڑھانی ہوگی. ابھی ان کا میرے خیال سے کچھ صوبوں کے کیسز میں تو 80% سے زیادہ ان کی جو ریسورسز ہیں وہ وہی ہیں جو ان کو وفاق سے ملتی ہیں. اپنی ٹیکس کلیکشن کیپیسٹی ان کی وہ نہیں ہے جو ہونی چاہیے. تو یقیناً یہ وفاق کو اور صوبوں کو مل کے دیکھنا ہوگا کہ کس طرح ہم ان شعبوں سے بھی ٹیکس کلیکشن بڑھائیں. اور آخر میں بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے متعلق جو ڈاکٹر صاحب نے بات کی, دیکھیے اس کے اوپر بھی اب ہمیں مل ملا کے ایک نیشنل فسکل پیکٹ کی بات ہو رہی ہے. ہمیں ان سب چیزوں کو, صوبوں کو اور وفاق کو مل کے دیکھنا ہوگا. کیا بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام, اب آپ نے نیشنل سوشیو اکنامک رجسٹری کی بات کی, بے نظیر انکم سپورٹ کے اپنے ڈیٹا بیس کی بات کی, جس سے شناخت ہوتی ہے ان مستحق خاندانوں کی اور افراد کی جن کو ڈائریکٹلی حکومت بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی مد میں پیسے دیتی ہے. ہمیں مل کے دیکھنا ہوگا کہ کیا آج یہ عالم ہے کہ صوبوں کے پاس زیادہ وسائل ہوتے ہیں, وفاق کے پاس کم ہوتے ہیں. یہ حقیقت ہے. تو اس لیے ہم سب کو مل کے, کیونکہ جب یہ توازن نہیں صحیح ہوگا تو اس میں ہم سب کا اجتماعی نقصان ہی ہوگا. اور اس میں بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے اوپر بھی یہ دیکھا جا سکتا ہے کہ کیا صوبے اس کے اخراجات بھی اٹھائیں اور ساتھ ہی ساتھ اس کے آپریشنز بھی ٹیک اوور کریں. مگر یہ صرف اٹس جسٹ اے تھاٹ اینڈ دس از ناٹ سم تھنگ دیٹ دا گورنمنٹ شوڈ اور ڈز وانٹ ٹو امپوز. یہ وہ سارے پہلو ہیں جو وفاق اور صوبوں کو مل کے ڈسکس کرنے چاہیے تاکہ اجتماعی سطح پہ ہم بہتری کی طرف چل سکیں. تیمور صاحب, ٹیکس کلیکشن کی ابھی بات کر رہے تھے کہ صوبوں کو بھی برابر کی ذمہ داری اٹھانی ہوگی. صوبے ٹیکس اس طرح سے اکٹھا نہیں کر پا رہے ہیں. آپ کا اس پر کیا ٹیک ہے؟ اس کا سولوشن ہے. سولوشن یہ ہے کہ پہلی چیز ایف بی آر کے بورڈ پہ جتنے بھی وفاقی ٹیکس پالیسی کے ادارے, اس پہ صوبوں کو ریپرزنٹیشن دی جائے اور جب ٹیکس ڈیسیژنز لینے ہوں تو صوبوں کو بٹھا کے لیں. ایک تو آج پیپلز پارٹی رو رہی ہے نا, بٹھا کے لے لیں گے. ان کو بھاگنا جو ہے وہ پھر بعد میں امپلیمنٹیشن سے مشکل ہوگا. پہلی چیز. دوسری چیز, جو چیلنجنگ ٹیکسز ہیں, لیٹس سے پراپرٹی ٹیکس لے لیں, جہاں پہ کلیشیز بن گئے. پراپرٹی ٹیکس میں کلیشے یہ بن گیا ہے کہ صوبے کسی شہر سے نہیں اٹھاتے. اگر اتنا آسان ہے تو یہ اسلام آباد میں کر دیں تو آؤٹ آف شیم صوبے کر لیں گے. اس کے لیے نیشنل ایپیٹائٹ نہیں رہا. اگین اگر ایک کمرے میں ایکچولی بیٹھ جائیں گے اور کہیں گے کہ پراپرٹی ٹیکس کا نظام اسلام آباد میں, کراچی میں, پشاور میں, کوئٹہ میں کیسے ایک وقت پہ ٹھیک کریں گے تاکہ سب پریشر برداشت کر دیں, ہو جائے گا. یہ میں نے اسلام آباد کو کرتے ہوئے نہیں دیکھا. ایگریکلچر انکم ٹیکس کا آج بھی میرا خط پڑا ہوا ہے ایف بی آر کے پاس کہ اگر آپ نے بات کرنی ہے صوبے کے لیے کلیکشن کرنے پہ تو کر دیں. 3 حکومتیں بدل گئی, کبھی جواب نہیں آیا. تو سیریسنس وہاں پہ نہیں ہے یا یہاں پہ نہیں ہے یہ مجھے نہیں پتا. اس لیے جب یہ ایک بات ہوئی نیشنل فسکل پیکٹ کی, مجھے یہ بتائیں این ایف سی کہتے کس کو ہے؟ دی این ایف سی از دا نیشنل فسکل پیکٹ. اب ہوتا کیا ہے کہ ایپیٹائٹ نہیں ہوتی. پہلے ورلڈ بینک نے شاید کہا کہ نیشنل ٹیکس کاؤنسل بنا لیں. نیشنل ٹیکس کاؤنسل بن گیا, اس کے 2 سال میں بھی ممبر تھا. تو نیشنل ٹیکس کاؤنسل کی میٹنگ ہی نہیں ہوتی تھی جب تک آئی ایم ایف سرپلس کا نہیں کہتا تھا. سرپلس کا کہہ دیتا تھا, کہتے تھے آ جائیں سائن کر دیں. تو یہ باقی سال آپ کہاں پہ رہتے ہیں؟ if you want us to do work اور if you want us to work together تو کچھ کریں. ابھی انہوں نے کہہ دیا تو آئی ایم ایف کہہ رہا ہے کہ نیشنل فسکل پیکٹ بنا لیں. بلا لیں نا این ایف سی. این ایف سی از دا کانسٹیٹیوشنل نیشنل فسکل پیکٹ. اور میں گارنٹی کرتا ہوں جب آپ ایکچولی مسائل کو وہاں پہ بیوروکریسی کے ہاتھ میں نہیں دیں گے لیکن اصلی پرابلم سالونگ کریں گے تو اس کا حل نکل آئے گا. لیکن وہ ایسے تو نہیں نکلے گا کہ فی الحال فاٹا کے ایکسپینڈیچر کی ذمہ داری جو ہے وہ وفاق کی ہے, آپ صوبے کو بلاتے ہی نہیں ہے. 130 ارب کا خرچہ ہونا ہے کرنٹ بجٹ پہ, 60 ارب کی آپ نے ایلوکیشن دی ہے. یہ کہاں کا انصاف ہے؟ بالکل صحیح ہے, بالکل صحیح ہے. ڈاکٹر صاحب آپ کو کیا لگتا ہے ویسے پاکستان میں جو طریقہ کار ہے ٹیکس کلیکشن کا, اتنا مشکل کیوں ہے ٹیکس کلیکٹ کرنا پاکستان جیسے ملک میں؟ آپ کا سوال بہت اچھا ہے, میں آتا ہوں اس کی طرف. لیکن پہلے جو تیمور جھگڑا صاحب نے بات کی میں اس پہ ایک بات کرنا چاہتا ہوں کہ میں ان سے ایگری کرتا ہوں کہ جو اصل جو فسکل ہمارا پیکٹ ہے وہ این ایف سی ہے. تو این ایف سی کے اوپر پچھلے دنوں کچھ بات چیت ہوئی, کچھ ٹرائل بیلونز چھوڑے گئے کہ اس کو چینج کرنے کی کوشش کی جائے. اس پہ ایک بڑا بیک لیش آیا ہے کیونکہ یہ ایک بڑا پیچیدہ معاملہ ہے اس فیڈریشن کا. اس میں پروونسز کے رائٹس شامل ہیں اور اس کو چینج کرنا ایک دم سے ود اے اسٹروک آف اے پین
بہت مشکل ہے. تو آئی تھنک اس کو سرکموینٹ کرنے کے لیے, اس کے گر جانے کے لیے نیشنل فسکل پیکٹ کی طرف گورنمنٹ جا رہی ہے. یہ میں اس کے بارے میں نا آئی وڈ اسٹرانگلی کوشچن دا گورنمنٹ کہ آپ کوئی ایسا کام نہ کریں کہ جس میں, جیسے میں نے کہا نا کہ ابھی آپ ایک پولیٹیکل کانٹیکسٹ کے اندر آپریٹ کریں جس میں بڑی ٹینشن ہے. تو میں اس کے بارے میں کہوں گا کہ تھوڑا سا بھی بٹ کیئرفل نیشنل فسکل پیکٹ میں جاتے ہوئے, کیونکہ مجھے نظر آ رہا ہے کہ یہ کیوں ہو رہا ہے. دوسری چیز جو میں کہنا چاہتا ہوں وہ ڈیجیٹلائزیشن. اس کی بڑی مشہوری ہو رہی ہے کہ ایف پی آر کے اندر ایک کنسلٹنگ کمپنی, آئی تھنک ہمیں نام تو نہیں لینا چاہیے, بٹ ایک بڑی مشہور کنسلٹنگ کمپنی جس کو جھگڑا صاحب بڑی اچھی طرح سے جانتے ہیں, اس کو بلایا گیا ہے ٹو ڈو سم ریفارمز. دیکھیں یہ جو ریفارمز ہیں نا, یہ کبھی کبھی کنٹریز کی ہسٹری میں یہ موقع آتا ہے ریفارم کرنے کا, اور مجھے لگ رہا ہے کہ اس وقت وہ اس قسم کا ایک موقع ہے. جیسے پرائیویٹائزیشن پہ کام ہو رہا ہے, جیسے اور تو دس ہیز ٹو بی ڈن رائٹ. اب میں آپ کو اگزامپل دوں گا, جب ہمارے پرائم منسٹر چیف منسٹر تھے پنجاب میں, اور وہاں پہ بہت مشہوری ہوئی کہ جناب لینڈ ریکارڈس کی ڈیجیٹائزیشن ہو رہی ہے. تو مجھے پرسنل ایکسپیرینس ہوا, میں ایک جگہ گیا قصور میں, وہاں پہ میں نے کچھ رسیٹ وغیرہ مانگی, تو میں نے ان سے کہا کہ اس کے جو میپس ہوتے ہیں, جس زمین کی آپ رسید مجھے دے رہے ہیں, اس کی کیا آپ جیو ٹیگنگ کرتے ہیں؟ میں نے کہا نہیں, وہ تو پٹواری کے پاس ہوتی ہیں. تو اس قسم کے نا ہاف بیکڈ ڈیجیٹائزیشن یا ڈیجیٹلائزیشن جو ہے نا, اب ہم اس کے متحمل نہیں ہو سکتے. اب وقت آ گیا ہے کہ سنسیئر ایفرٹس ہوں, اور سب لوگ مل کے پاکستان کی جو اکنامک گروتھ ہے یا لوگوں کی کوالٹی آف لائف بہتر کرنے میں ان کو اپنا حصہ ادا کرنا پڑے گا. بالکل صحیح ہے. بلال صاحب, یہ جو ابھی بات کر رہے تھے, اس کے ساتھ ساتھ جو میں نے پہلے سوال آپ سے کیا تھا کورم کی نشاندہی کے حوالے سے, تیمور جھگڑا صاحب نے بھی بات کی کہ صوبوں کو ساتھ نہیں لے کر چلا جاتا, ہم سے پوچھا نہیں جاتا. اسی طرح کے کچھ اعتراضات, تحفظات پیپلز پارٹی کی طرف سے بھی تھے, ہمیں ساتھ نہیں بٹھایا گیا. اور خاص طور پر ایک جو سوال ہے کہ نواز شریف صاحب آج خود بھی موجود نہیں تھے. جی دیکھیے, سب سے پہلے تو پیپلز پارٹی کی حد تک تو میں بتانا چاہوں گا کہ پارلیمنٹ کے اندر بھی ایک نہیں دو دفعہ ان سے ملاقات ہوئی ہے, جہاں پہ ان کو بریفنگ ملی ہے. اور اس کے علاوہ آئی تھنک شاید پرائم منسٹر صاحب کے بھی لیول پہ ان کی ایک ملاقات رہی ہے. جہاں تک صوبوں کا تعلق ہے اور اپوزیشن یا پی ٹی آئی کا تعلق ہے, تو نیشنل اکنامک کونسل کی میٹنگ بھی ہوئی ہے. اور آئی تھنک ادروائز بھی کیونکہ آئی ایم ایف کے ساتھ بھی جو ڈسکشنز رہی ہیں, اس کے اندر وفاق اور صوبوں کی ایک مستقل ایک ڈائلاگ رہا ہے, اور کوارڈینیشن کی ضرورت بھی رہی ہے. تو اس کے نتیجے میں بھی بجٹ کے بھی خد و خال ڈسکس ہوتے رہے ہیں. تو میرا نہیں خیال اس طرح کی نان کنسلٹیشن رہی ہے جس کا دعویٰ کیا جا رہا ہے. ہیونگ سیڈ دیٹ, میرا خیال ہے اب خاص طور پہ میں الائز کے حوالے سے کہوں گا, تو پیپلز پارٹی کے ساتھ آج بھی اگر ان کے کوئی خدشات ہیں تو یقیناً ہم بات چیت کر کے ان کو ریزالو کر سکتے ہیں, اور مزید ان کے ساتھ جو کنسلٹیشن ہے دیٹ ول آلویز بی ڈن. اور بجٹ کا سیشن اب آپ جانتی ہیں کہ ایڈجرن ہو گیا ہے بجٹ کا سیشن 20 جون تک. تو عید کے بعد جب پھر سے سیشن شروع ہوگا تو اس کے اندر مزید جو بھی پوائنٹس آف کنٹینشن یا ان کے سوالات ہیں اس کو ریزالو کریں گے, اور انشاءاللہ یہ بجٹ پاس ہوگا. اسی طرح اپوزیشن بھی, اب سینٹ کے اندر فار ایگزامپل اسٹینڈنگ کمیٹی کے اندر یہ جاتا ہے, وہاں پہ اپوزیشن اور ٹریجری دونوں کی نمائندگی ہوتی ہے. وہ ایک فارمل فورم ہے جہاں پہ آپ بجٹ کو ڈسکس کرتے ہیں تھریڈ بیئر. اور اسی طرح نیشنل اسمبلی میں بھی, تو جو بھی کنسٹرکٹیو انپٹ ہوگی, جس طریقے سے اب ہم آپ کے شو کے اوپر بھی حکومت اور ٹریجری دونوں کی نمائندگی ہے, اور پھر ڈاکٹر صاحب موجود ہیں, تو ان دا سیم مینر آئی تھنک وہاں پہ بھی ڈسکشن ہوگی. اور اٹس آلویز پاسبل کہ کوئی ایک چند ایسی تجاویز یا پوائنٹس آ جائیں جس سے یقیناً بجٹ امپروو ہو سکتا ہے, جو اپوزیشن کی سائڈ سے بھی آ سکتے ہیں. تو گورنمنٹ ہیز اے ویری اوپن مائنڈ سیٹ ان دس ریگارڈ. یہ قوم کا معاملہ ہے, ذاتیات کا نہیں ہے. جس بھی تجویز کے ساتھ بجٹ میں کوئی امپروومنٹ آ سکتی ہے وہ یقیناً انکارپوریٹ کی جائے گی. جی, اور کورم کے حوالے سے میں نے سوال کیا تھا, میاں صاحب کا بھی بتا دیں وہ آج کیوں نہیں تھے. آج میاں صاحب دیکھیے وہ آئی تھنک ان کی کوئی ذاتی مصروفیات ہوں گی, مگر وہ آپ دیکھتے رہی ہیں دیگر سیشنز کے, چاہے ووٹنگ کا معاملہ. آج کا اہم دن تھا, آج ان کو پریزنٹ ہونا چاہیے تھا. دیکھیے آج بجٹ کا تو بجٹ پیش ہو گیا, پرائم منسٹر وہاں پہ موجود تھے. جب میاں محمد نواز شریف صاحب پارٹی کے قائد ہیں, شہباز شریف صاحب ان سے گائیڈنس لیتے ہیں ہر معاملے کے, تو وہ جو ایک گائیڈنس کا معاملہ ہے اور اوور سائٹ ہے وہ نواز شریف صاحب کی اس حکومت پہ بھی, پنجاب کی حکومت پہ بھی ہماری بالکل ہے. مگر ادروائز آج کی جو ایک فارمل ریکوائرمنٹ تھی کہ پرائم منسٹر بھی پریزنٹ تھے, فائنانس منسٹر نے بھی ان کی پریزنس میں اور کیبنٹ ممبرس کی پریزنس میں اسپیچ کی, وہ بالکل پوری ہوئی. اور میں ایک اوور آرچنگ بات ضرور کرنا چاہوں گا, کیونکہ چند لمحات ہوتے ہیں جہاں پہ ایک اوور آل اتفاق ہوتا ہے, تو وہ اتفاق والے پوائنٹس بھی اس طرح کے شو پہ کبھی موقع نہیں مس کرنے چاہیے. میں جھگڑا صاحب کی بات سے اور ڈاکٹر صاحب کی بات سے
फिजिकल पैक्ट और एनएफसी के हवाले से मैं ये इंडोर्स करना चाहूँगा कि देखिए कोई भी ये जो मामलात हमने डिस्कस किए हैं, चाहे वो एग्रीकल्चर टैक्स हो, प्रॉपर्टी टैक्स हो, बिस्प हो, उसकी प्रोविंशलाइजेशन हो, या ऐसा कोई भी मामला जो वफाक और सूबे के दरमियान फिजिकल मामलात का है, वो कभी भी एक तरफा और यूनिलैटरल नहीं होगा। ये हम जितनी भी डिस्कशन करें, ये इवेंचुअली मैं झगड़ा साहब के उस कमेंट की तायद करता हूँ ताकि टू कन्वे कि ये टोटल एग्रीमेंट इस पॉइंट के ऊपर कि यकीनन जब पॉलिटिकल सतह के ऊपर ये डिस्कशंस होंगी, इन इश्यूज़ को आप डिस्कस करेंगे, तो वहाँ से जो सोल्यूशन निकलेगा वो सबके लिए इज्तिमाई तौर पे बेहतर होगा। और यही जब फिजिकल पैक्ट की भी बात होती है तो यही उसकी नीयत है। किसी यूनिलैटरल एक्शन की हरगिज़ भी ये ना तासुर देना चाहिए, ना ही ये नीयत है हुकूमत की। जी बिल्कुल सही है। झगड़ा साहब, आप किस तरह से इसको रिस्पॉन्ड करेंगे? और साथ ही साथ जिस तरह बिलाल साहब कह रहे हैं कि तजावीज़ को वो हमेशा वेलकम करते हैं और अब भी आप तजावीज़ दें तो उसको वेलकम करेंगे। नहीं, अब देखिए, अब बिलाल जो है वो अप्रोप्रिएट टोन में बात कर रहे हैं, तो मैंने खामखा तो उस पर कोई झगड़ा नहीं करना। मेरा ख्याल जो है वो बुनियादी यही है कि द बजट गोज नोवेयर फार इनफ इन टर्म्स ऑफ द सॉर्ट ऑफ रिफॉर्म दैट पाकिस्तान नीड्स। और मेरे ख्याल में उसके पीछे वो लैक ऑफ पॉलिटिकल लेजिटिमेसी है। उसमें जब आप जो है वो क्या कहते हैं, ड्रेस अप करते हैं ना कॉस्मेटिक स्टेप्स को, तो वो एक्चुअली मसला ये होता है कि वो प्रेशर इन पे ही 2-3 महीनों में पड़ेगा। एक मिसाल ले लें, आई डोंट नो हाउ दिस इज फैक्टर्ड इन। औरंगजेब साहब ने स्पीच में कहा हम 45,000 पोस्ट अबॉलिश कर रहे हैं, और उन 45,000 पोस्ट अबॉलिश करने की वजह से तकरीबन 45 अरब की सेविंग होगी। ठीक है, तो वो 45 अरब पोस्ट तो खाली है, तो उन पे तो आज 1 रुपए भी नहीं लग रहा। 1 रुपए भी नहीं लग रहा, तो मतलब एट बेस्ट आप ये कह सकते हैं कि अगर मैं 45,000 लोग भर्ती करता तो 45 अरब रुपए ज्यादा लगते, वो मैं नहीं लगा रहा। सेविंग तो 1 रुपए की नहीं हो रही। मसला ये है कि ये चीजें हमें ब्यूरोक्रेसी बताती है, ये चीजें हम अवाम को बताते हैं। जो निजाम में बुनियादी चेंजेस लाने हैं वो नहीं आते, एंड दैट्स द चैलेंज। और वो मेरे ख्याल में आप देख लेंगे, 2-3 महीनों में देख लेंगे, वो प्रेशर इन पे बढ़ेगा। या तो एक चीज है कहीं से जो है वो तेल की कीमतें ड्रास्टिकली ड्रॉप डाउन हो जाए, उसमें भी वैसे मौका था कि वाकई जो है वो ठीक कर दें। वो मौका तो डार साहब हिट फॉर 6 बैक बिटवीन 13 and 16 कि उस वक्त में रिफॉर्म करना एक्चुअली कम पेनफुल होता है। लेकिन इस वक्त तो लोग वैसे ही तकलीफ सह रहे हैं, सो यू कैन टेल देम व्हाट टू डू। बिल्कुल सही। डॉक्टर साहब, ज़रा जल्दी से, क्योंकि वक्त की भी कमी है, हुकूमत के लिए बजट पास करवाना कितना बड़ा आपको लगता है कि चैलेंज हो सकता है? मेरा नहीं ख्याल कोई बहुत बड़ा चैलेंज होगा। आई थिंक ये कुछ छोटी मोटी स्पारिंग हो रही है इनके एलाइज के साथ, ये मना लेंगे, क्योंकि बजट पास कराना ही हुकूमत का सर्वाइवल है। अगर वो बजट ही पास नहीं करा सकेंगे तो वो एक तरह का ऑटोमेटिक नो कॉन्फिडेंस मोशन हो जाए। इत्तेहादी थोड़े नाराज़ हो रहे हैं, उनको वो मेरा ख्याल है मना लेंगे, उनके जो कंसर्न्स है वो एड्रेस कर लेंगे। सो आई डोंट सी एनी बिग प्रॉब्लम्स फॉर द गवर्नमेंट एज फार एज पासिंग द बजट इज़ कंसर्न्ड। बिल्कुल ठीक है जी। अब बहुत शुक्रिया आप तीनों मेहमानों का। मुझे प्रोग्राम को क्लोज दीजिए इजाज़त। अल्लाह ने के बाद। ठीक है जी। अब बहुत शुक्रिया आप तीनों मेहमानों का। मुझे प्रोग्राम को क्लोज दीजिए इजाज़त। अल्लाह ने के बाद।